तहसील में 2 नए थानों का इफ्तिताह था जो शकरदरा और ग्वालियर के मकाम पे बनाए गए हैं। और आप लोगों को पता है कि लास्ट ईयर का जो एक इम्पैक्ट था उसके बाद ये महसूस किया गया था कि इन इलाकों को स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। इस लिहाज से यहाँ पे 2 नए थानों का भी इफ्तिताह किया और कुछ हमारी चौकियाँ हैं जो कि इनलेट्स हैं उन पर कायम की गई हैं। ये ज़ाहिर सी बात है सवात में दूर रस अमन के उसमें होंगी। सवात पुलिस ने और CTD ने गुज़श्ता 1 साल में बड़ा अच्छा परफॉर्म किया है। उन्होंने कई जो दहशतगर्द कार्रवाइयाँ हैं उनको रोका है और यहाँ पे अमन और अमान की बहाली में बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है। और इन नई चौकियों और थानों का क़याम भी उसी की एक सिलसिले की एक कड़ी है। इनलेट रूट्स पे जी बेहतरी एंट्री हो जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पे जहाँ हमने KP के दीगर शहरों में कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम शुरू किया है वो सवात में भी हम लाने की कोशिश कर रहे हैं। और एफर्ट ये है कि जितने भी इनलेट रूट्स हों, आउटलेट रूट्स हों, आपके इम्पॉर्टेंट जो चौराहे हैं, शाहरात हैं, या जो आपकी इम्पॉर्टेंट रोड्स हैं, आपकी इम्पॉर्टेंट बाज़ार हैं, उनको कैमरे की आंख मॉनिटर करे। तो वो भी एक एफ़र्ट जारी है जो मेरा ख्याल है कि महीना 1.5-2 में उस पर भी खातिर ख्वाह काम हो जाएगा और वो मज़ीद इसको पॉजिटिवली कंट्रीब्यूट करेगा यहाँ पे, क्योंकि सवात एक लिहाज से टूरिज़म का ज़िला है। तो यहाँ पे लॉ इन्फोर्समेंट जितनी बेहतर होगी वो टूरिज़म को मज़ीद बेहतर करेगा। सर ये भी बताइए कि ओवरऑल खैबर पख्तूनख्वा और ख़ास कर मलाकंड डिवीज़न और फिर स्वात में मतलब चूँकि ये सयाहती मकामात है यहाँ पर, और क्या पैगाम देना चाहते हैं सयाहों को? और आप समझते हैं कि इस वक्त KP पुलिस और स्वात पुलिस इस काबिल है कि वो अपने पाँव पर खड़े हैं और हर किस्म के हालात का वो मुकाबला कर सकते हैं? देखें, तो KP में पोस्ट विथड्रॉल के बाद एक इम्पैक्ट आया था और उसने हमारे सदर्न 2 डिवीज़न जो बनू और डी खान है उनको ज़्यादा इम्पैक्ट किया। वहाँ पे भी CTD ने, पुलिस ने, पाक फ़ौज ने, इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बड़ा अच्छा किरदार अदा किया है उसको थॉट करने में। वो जो उसके मुकाबले में कंपैरेटिवली यहाँ पे हालात बेहतर हैं। मालाकंड डिवीज़न की हद तक अगर हम बात करते हैं तो बाजोड़ में CTD ने और पुलिस ने ज़्यादा काम किया है। वहाँ एक्सटॉर्शन के और उसके रिंग्स से उसको काफ़ी हद तक न्यूट्रलाइज़ किया गया है, उस पर काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट आया है। सवात में CTD ने आपके सामने 1-2 अच्छे एनकाउंटर्स किए हैं जिसमें एक इम्पैक्ट दिया गया है। एफ़र्ट यही है कि यहाँ पे जो इनके नेटवर्क्स हैं उनको बनने ना दिया जाए, उनको न्यूट्रलाइज़ किया जाए, और जो यहाँ के शहरी जिनका देरीना मुतालबा है कि वो अमन चाहते हैं और वो एक पुरअमन माहौल में अपना वक्त गुजारना चाहते हैं तो उनको वो फ़ज़ा प्रोवाइड की जाए। तो मुंग फॉर्मल तरीके से ले नो सेफ सिटी प्रोजेक्ट ला पे खबर के न देशवे नो बड़ू के खारों के खुला तलक देर ग्रांड दे मुंग एफर्ट दादे छी यार अदा मुंग लोकल कम्युनिटी हेल्प सरा पुलिस खपला कोशिश की सर्वर कनेक्ट की हो कम पब्लिक सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर के कम फीड अवेलेबल दे आवाली और सरा कनेक्ट की दे मुंग तक सो दे लोकल पॉजिटिव रिजल्ट्स राख और सवाल के भी पॉजिटिव सवाल के यो एडवांटेज भी स्टार्ट तो 2 मेन आर्चरीज थी, वन ऑन दिस साइड ऑफ द रिवर, द अदर ऑन दैट साइड ऑफ द रिवर कहता आधेर इफेक्टिवली कंट्रोल के नो टोटल लोए टेकम टाउन्स दी ताप आगा बांध दी का ख्वाला खेला दाओ का मटा दाओ का चारबाग देओ का मंगलावर देओ का जगह से बहरीन मदियन दिनो बेसिकली आगा आशी बांधे ज़्यादातर पॉपुलेशन आगा आर्चरीज बांधे उसी नो आता कंट्रोल के नो तो शहर सरा कंट्रोल का वाले शे इनलेट्स आउटलेट्स डेट डिफाइंड दी नो आता चे कंट्रोल के नो शहर बेहतर का वाले शे नो अगमान दे एफर्ट रवान दे इंशाल्लाह मुंगा बह दा मशरान के पता सो शफीउल्लाह चे कला मुंगा नेक्स्ट मंथ एंड के दा स्टार्ट को मुतासो बराज़ या फॉलो तरगो से रहो वो रे ते दा यू डेर पॉजिटिव एफर्ट बवी सवाल के फीस साथ वाला पारा बल चे कम लास्ट ईयर एक्सपीरियंस है अगर मुंगा सब पीक्स ऑक्यूपाई करेगी, यू आर वेल अवेयर ऑफ दैट और एफर्ट मुंगा ज़्यादा छे देखिए जमाल नासिर खान मासा इस शक नहीं था। आई हैव सीन फर्स्ट हैंड व्हाट हैज़ हैपेंड इन आई हैव हर्ड स्टोरीज माता जरूर शेले आकोरी में आदे तो तले मरता आई बस कि आगा
کور کے والد صاحب کور نه پرېښودو زه نوم نه اخیستل غواړم خو آخر ته کې ډزې کولې او بچی به ورته دغه ډکول او ویپن به ورکول چالې ورته پرېوتې وې او لاست ټایم تک فایټ شو. So I remember, it's not دغه سے پولیس کې I remember people چې دلته اینڈ تک فایټ کړی دی که پولیس لاین باندې اټیک راغلی و نو هغه څنګه ډیفینډ شوی او څنګه دغه شوی هغه قربانیان یې دلته د هېچا نه دي هېرې. ایوریبډي ریممبرز. ډېرو خلکو خپل فیملی ممبرز لوز کړي دي، ډېرو خلکو پراپرټي لاس خو دومره خلکو کړی دی چې څه اندازه نشته، انکلوډینګ یور ګډ سیلف اینڈ انکلوډینګ many other people. آرچرډز یې تباه شو، حجرې تباه شوې، ډېر نقصان شوی دی پاسټ کې. او هغه وجه نه د معاشرې کې یو سخت نفرت دی د دې ترهګرۍ خلاف او د خلاف. او ایفرټ اوس هم دا دی چې چونکه سواد عوام ته کې دوهم ماته خبر نشته، زه د علاقې نه ډېر زیات فیملی یم چې دلته چې کومه ورورولي ده بټوین لا انفورسمنټ او ولس ډېرو لږو ځایو کې شته او انشاءالله هغه به هغسې چلېږي. ایفرټ به دغه وي چې مونږ کنټریبیوټ کړو چې کوم مونږ رول دی اگینسٹ ډرگز فار لا انفورسمنٹ ټو کیپ د اکانومي رننګ. او نور د خو د سواد خلکو ته ولس ته د خاورې ته ډېرې ښې وختونه او ډېرې ښې ورځې ورته ښکاره کړي چې دا علاقه مزید ترقي وکړي. چې لا یې واره نه و راغلی خو چونکې ویکنسي ایگزسټ کوله مونږ پروموټ کړو. اوس هم دور دی پهلې مونږ دلته خلک ایس پیز پروموټ کړ، څه پکې کورټ سټیز وې ختمې شوې، نو اوس د ډي ایس پیز پروموشن به وشي، بیا به د انسپکټرانو پروموشن شي. نو ظاهر ده سواد پولیس هم حق دی خپلو وکیلسیانو باندې او نور چې کوم کې پي کې نور رینجز دي ډسټرکټ د هغو خپل حق دی پکې. دې کې هېڅ شک نشته چې سواد ولس او پولیس دواړو ډېرې قرباني ورکړې دي. زه ذاتي طور باندې دلته 2007-8 کې پاتې یم ایس ډي پی او، بیا 11-13 دلته آر پی او پاتې شوم، بیا 16-18 دلته بیا آر پی او پاتې شوم. نو ما تقریباً څلورنیم کاله دلته مختلف کیپیسټیز کې تېر کړي دي. د چې ډي پی او راغلم جمال ناصر خان دلته ضلع ناظم او ډېر مشکل ټایم ډېر مشکل ټایم او مطلب زه ذاتي طور باندې په دې خبرې پوه یم چې سواد او بیا خاص کر دا علاقه کم تکلیف نه تېره شوې ده او څومره پرابلم شوي دي او فیملی څومره قربانیانې ورکړې دي او څومره شهادتونه شوي دي. افتخار ناک دی، ما ته ښه پته ده څومره شهادتونه شوي دي. سدید خان دلته نه ښکاري ما ته، خو د هغه د فیملی ډېر خلک پېژنم، نومونه به سوال ما خپل ذاتي تعلق دی مختلف فیملی سره د خلک پېژنم، هغو ډېر شهادتونه شوي دي، ډېر تکلیف یې تېر کړی دی. بل دلته پولیس هم ډېر تکلیف تېر کړی دی، ډیفیکلټ ایریا وه او لاست یو چې دلته کوم کار وشو نو مونږ کوشش دا وکړو چې د دې مخنیوی پکار دی. عوام خو خپل دغه دی چې دلته د په دې خبرې ډېر خوشحال یم چې د سواد خلک ترهګرۍ ته ځای نه ورکوي او سخت مخالف دی. خو ورسره سره پولیس سپاره کمزوري دی، دا دی چې کوم فرنجز باندې خپل مونږ پوزیشن دی موږ مضبوط کړو. اوس لاست ټایم بالاسور او دا علاقه خرابه شوې وه مونږ نه، نو مونږ کوشش دا و چې دا مضبوط کړو. نو دې لپاره مونږ سواد کې دا 2 نوې تھانې جوړې کړې چې کوم دا اپر ډیر نه چې کوم مونږ پاسز دي چې کوم راځي دې علاقې نه ډېر ښه واقف یم جي. فادر باندې نه کم روډ راځي، بره نه کم روډ راځي، بهار چې کوم مطلب آئی ایم ویری فیملیئر ان دس ایریا. دلته د ډېر ګرځېدلی یم، مختلف رینک کې ګرځېدلی یم، زه پی او 4 ته یم څو ځله تللی یم او ډېر ښه واقف یم د علاقې نه او پرابلم نه یم واقف یم. نو کوشش دا دی چې هغه شی موږ مضبوط کړو چې دلته امن پاتې شي. سواد چې کوم دی هغه ډېر یو ډسټنټ ضلع ده، د هغه ډېر زیات اکانومي د سواد ټوریزم سره افیلیټډ ده. چې څومره امن وي هغومره ټوریزم ښه چلېږي، چې ټوریزم ښه چلېږي نو هوټلې دي، ټرانسپورټ دی، نور کاروبار دی، ټول شونه ورسره چې چلېږي. ایګریکلچر لینډ هولډنګ دلته
کم دے خلکو دومره ایگریکلچر لینڈ هولډینګ نشته خو زیاده چې کوم اکانومي ډیپینډنټ ده د ټورست انفلو باندې ډیپینډنټ ده نو موږ افورټ دا دی تاسو ولس سره په یعنی چې موږ اپس یو بل سره امداد کوو دا دغه سوچ دی نو موږ بالکل په دې واقف یو دی باندې کار کوو